अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, आप सबकी दुआओं से। तो बस थोड़ी थोड़ी व्लॉग बनाती रहती हूँ जब मुझे टाइम मिलता है, क्योंकि गर्मी कोई इतनी ज़्यादा है जिसकी कोई हद नहीं। तो मैंने देखा है आजकल हर कंट्री में, हर शहर में तूफ़ान, बारिशें, ये वो माशाल्लाह चलते रहते हैं। लेकिन हमारे हैदराबाद तो गर्मी ही गर्मी, बहुत ज़्यादा। तो बस इस गर्मी में तो खाना पीना तो होता ही रहता है। तो मैंने बनाए थे पाए। पाए की पहले भी रेसिपी दे चुकी, तो इस वजह से मैंने पूरी नहीं आपको रेसिपी दी थी पायों की, क्योंकि काफ़ी टाइम लगता है पाए बनने में। और उसके बाद चिकन का सालन बनाया था रात में। और पाए मेरे बच्चे सब शौक से नहीं खाते, तो कुछ के लिए बिरयानी, किसके लिए पाए बनाना, ये गर्मी में स्कूल बच्चों के ये वो। अल्हम्दुलिल्लाह आज तो आखिरी दिन था बच्चों के स्कूल का, वरना तो डेली स्कूल जाना, वहाँ से आना, खाना पीना बनाना, गर्मी इतनी ज़्यादा ऊपर से तो बस तबीयत इतनी कोई खफा खफा हो जाती है बंदे की, जो दिल ही नहीं करता ना तो कि कोई चीज़ बनाने पे ना खाने पे। बस एसी चला रहता हो और हम सोए रहें, बस यही दिल कहता है। और अगर खाने पीने की बात करो तो फ्रूट्स वगैरह हो, ठंडी ठंडी चीज़ें हो तो वो खाएं, बाकी किसी पे दिल नहीं है। तो इस वजह से मैंने बस आजकल व्लॉग मेरे आते ही नहीं हैं ठीक से, डेली व्लॉग्स आते ही नहीं हैं। जब भी कुछ बनता है या कोई भी काम वगैरह करती हूँ तो बस थोड़ा थोड़ा क्लिप बनाती हूँ, क्योंकि साथ में गर्मी, साथ में काम करना, पसीने बहते रहते हैं, और उसमें व्लॉगिंग करना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। देखने वाले को अंदाज़ा नहीं है जितना बनाने वाले को पता है। तो बस ऐसा ही था कुछ। तो यहाँ पे मैंने चिकन का सालन बनाया था, रात को मेहमान भी आ गए थे, साथ में चावल थे, रोटी थी, मेहमानों को भी दिया, खाना पीना सारा कुछ करवाया। तो बस रिकॉर्ड इतना कुछ नहीं बन पाया, जो लास्ट में मैंने खाया वो उसकी थोड़ी सी रिकॉर्ड बस मैंने कर ली थी। बाकी जो भी रूटीन होगी आगे आगे इंशाल्लाह, दुआ करें खैर खैरियत से ये दिन भी गुजर जाएं, गर्मियों के अच्छे दिन आए। तो बस वो भी मैं आप सबके साथ शेयर करती रहूँगी, जो भी होगा डेली में। ये था दूसरे दिन का क्लिप। तो दोपहर के खाने में हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था, सब्जियाँ, चिकन, ये वो सारा कुछ बना बना के हमने खाया, कुछ भी अच्छा नहीं लगता। तो आज बस KFC पे रिकॉर्ड तोड़ के हमने ये चीज़ें कुछ ऑर्डर की थी, ताकि कुछ न्यू और कुछ बगैर मेहनत के भी खा के देखें। वैसे तो घर में लाना, बनाना, उसके बाद ही जाके कुछ खाना पड़ता है। तो बस इस वजह से उसके बाद मैंने सारा दिन इंतज़ार किया कब दिन डलेगा, गर्मी कम होगी, ताकि मैं थोड़ी बहुत जाके ग्रोसरी करके आऊँ घर के लिए। तो यहाँ पे मगरिब के टाइम के बाद में निकली हूँ, तो इतना कोई इसका किराया और रिक्शे का, जब गाड़ी नहीं होती घर में अवेलेबल तो किराए रिक्शे पे ही जाना पड़ता है, तो बहुत ज़्यादा। और जैसे भी हमारे घर से बहुत दूर है, आधा एक घंटा लग जाता है, तो मुझे बहुत ज़्यादा दूर पड़ता है। तो इस वजह से बस यहाँ पे ऑफर्स चल रही होती हैं, सेल भी होता है, तो इस वजह से मैं चेज़ पे गई थी, काफ़ी डिस्काउंट था। तो बस इस वजह से मैं चेज़ पे गई, और वहाँ से जो भी मुझसे बना बना पाई मैंने थोड़ा बहुत रिकॉर्ड किया, जो जो चीज़ें मैंने ली। तो बस वो चीज़ें लेके, और मैं तो थक भी जाती हूँ बहुत जल्दी। इतना कोई बड़ा है चीज़ मॉल, बहुत ज़्यादा चल चल के बंदा थक जाए, लेकिन ये नहीं वो होता कम नहीं होता, इतना बड़ा है, इतना माशाल्लाह। नीचे ऊपर, उसके और भी 4 फ्लोर है शायद, चौथे पे तो रेस्टोरेंट वगैरह हैं, ऐसा कुछ उस पे मैं कभी नहीं गई। बाकी 3 में गई हूँ, 2 में तो जाती जाती हूँ, बाकी 1 में भी इस वजह से गई थी। हाँ, इस बार मुझे देखना था कुछ कपड़े वगैरह बच्चों के लिए, लेकिन इतनी कुछ मुझे वैरायटी वहाँ की अच्छी नहीं लगी, तो मैंने वहाँ से कुछ भी नहीं लिया, ना तो पसंद आया। तो बस यहाँ से मायोनीज़, केचप वगैरह वगैरह, चावल, दालें, आटा, जो भी घर की ज़रूरत की चीज़ें हैं वही सारी यहाँ से मैंने ली थी। थोड़ा बहुत किसी पे डिस्काउंट था, किसी पे नहीं था, किसी पे था ऑफ़र,
کچھ زیادہ اچھی، بس جیسے تیسے کر کے ماشاءاللہ گروسری ہو گئی تھی ہماری. تو بس اسی کے ساتھ میں آپ سب کی ریکویسٹ کرتی ہوں، سب کو ریکویسٹ کرتی ہوں تاکہ میرے جو بھی سبسکرائبر ہیں جو مجھے ڈیلی دیکھتے ہیں تو پوری ویڈیو واچ کریں، اور ان کے لیے بہت زیادہ تھینک یو جو مجھے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک بھی دیتے ہیں اور لائک بھی کیا کریں. لائک ضروری ہے کیونکہ لائک سے ہی ولاگس آگے بڑھیں گے اور ہمیں رسپانس ملے گا. تو بس ابھی بھی میں اتنی گرمی میں بیٹھ کے پنکھا بند، اے سی نہیں، بچوں کا کوئی شور شرابہ نہیں، اس کے بعد میں جا کے یہ ولاگ بنا رہی ہوں اتنی بہت مشکل سے. تو بس یہ کام بھی مجھے کسی مجبوری میں کرنا پڑا، یوٹیوب پہ آنا، کام کرنا، یہ وہ، ورنہ تو مجھے کوئی شوق نہیں تھا ایسے آ کے ویڈیوز بنانا، ڈیلی اپلوڈ کرنا، یہ وہ بہت زیادہ مشکل ہے. تو بس یہاں سے کچھ فروٹس دیکھے میں نے، لیے نہیں تھے کیونکہ مجھے اچھے نہیں لگ رہے تھے اتنے، آم بھی تھوڑے وہ نرم نرم ہوئے ہوئے تھے تو اس وجہ سے میں نے وہ نہیں لیے تھے. باقی نیچے ساری گروسری کروکری کا سامان تھا، شیمپو وغیرہ سارے نیچے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں تو ان کے لیے بھی نیچے ہی آنا پڑتا ہے. تو یہاں پہ جب بھی میں آتی ہوں تو کروکری کے سائڈ میں لازمی جاتی ہوں تاکہ دیکھوں کون سی چیز نہیں ہے، یہ کیا کیا آیا ہے کیا نہیں آیا، تو بس وہ دیکھنے کے لیے. باقی یہاں پہ جو بچوں کا سیکشن تھا وہاں پہ کافی آف تھا، کافی زیادہ، تو وہاں سے بھی میں نے کچھ چیزیں لی تھی، اتنی نہیں لیکن جو بھی مجھے چاہیے تھی وہ میں نے یہاں سے بھی بائی کری. یہاں سے شیمپو وغیرہ ایک ہی جگہ ہوتا تو اور بھی زیادہ اچھا ہے، لیکن یہاں پہ یا کسی بھی مال میں جاؤ تو اوپر نیچے چیزیں رکھی ہوئی تھیں، نیچے سارا گھر کا سامان اور اوپر سارا شیمپو وغیرہ جو بھی ہے. اور یہاں پہ میں نے کرتیز دیکھی، یہاں پہ 1,000 کی کرتی مل رہی تھی تو مجھے بہت اچھا لگا، اس کا اسٹف بھی اور پرنٹ بھی اچھے تھے کافی ماشاءاللہ، تو وہ بھی مجھے پسند آئی. تو میں نے یہاں سے ایک لی تھی کرتی، اپنے لیے نہیں بچوں کے لیے، کسی کو بھی اگر پسند آ جائے گی گھر میں تو بنا لوں گی، اس کو بنا کے دے دوں گی. اور یہاں پہ کیچر بچوں کی پونیاں وغیرہ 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 ساری چیزیں، اتنا کوئی ماشاءاللہ مول بھرا پڑا تھا، ماشاءاللہ رش بھی تھا لیکن اتنا نہیں جتنا کہا جائے. اور اس کے بعد جولری کی سائڈ، ابھی عید بھی آنے والی ہے، پہلے ولاگ میرا دیکھا ہوگا عید کی شاپنگ کا، نہیں تو وہاں پہ میں نے کپڑے وغیرہ تو لیے تھے لیکن جولری وغیرہ کچھ بھی نہیں، کیونکہ جولری ہمارے ہی پہلے سے ہی پڑی ہوئی تھی. یہ رمضان والی عید پہ ہم نے لی تھی، اس عید پہ اور اس میں عید میں 2 مہینے کا ہی فرق ہوتا ہے تو کافی چیزیں پڑی ہوتی ہیں. گرمی میں کہیں جانا بھی نہیں ہوتا عید میں. اگر عید سردیوں میں آتی ہے تو عید منانے کا مزہ بھی آتا ہے، اگر گرمیوں میں تو مجھے بالکل بھی مزہ نہیں آتا، بالکل بھی نہیں. تو بس دعا کریں، اللہ کرے یہ اتنی جو گرمی آئی ہے وہ بھی خیریت سے جائے اور یہ بھی دن گزر جائیں گے انشاءاللہ. گرمی سردی ہر بار آتی رہتی ہے لیکن ہم انسان جو ہیں وہ نہ گرمی سہتے ہیں نہ سردی سہتے ہیں، بس جس ٹائم جو بھی ہوتا ہے کہتے ہیں اللہ گرمی بہت زیادہ ہے، اگر سردی آئی ہے اللہ سردی زیادہ ہے. تو بس یہ فطرت ہے انسان کی جو کچھ بھی برداشت نہیں کرتا. تو شکر ہے الحمدللہ جو بھی ہے جیسا بھی ہے، بس صحت ہو، باقی تو الحمدللہ سب کچھ صحیح ہے، اللہ کا شکر کریں. بس یہ جو ابھی ذی الحج کے 10 دن ہو گئے، اس میں جتنا ہو سکے آپ سب کو میری ریکویسٹ ہے کہ آپ قرآن کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کیا کریں اور استغفار زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں، اور جو بھی آپ کر سکتے ہیں عبادت زیادہ سے زیادہ کیا کریں، زیادہ سے زیادہ، جیسے تسبیحات پڑھ لی، نبی پہ درود پڑھ لیے، نبی پہ صلاتیں پڑھ لی، یہ وہ جو بھی آتا ہے ثواب کے لیے وہ کیا کریں. اور آگے بھی جس کو پتہ نہیں ان کو بھی بتایا کریں. ابھی روزہ بھی آئے گا، جو آئے گا عرفات کے دن، عرفات کا دن جو ہوتا ہے سعودیہ میں حج ہوتا ہے، اسی دن کا روزہ آتا ہے، وہ بھی ضرور رکھنا آپ سب. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے آپ سب کو پسند آئے گا. اگر پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کرنا، دعا میں یاد رکھنا. انشاءاللہ پھر ملوں گی ایک نیو ولاگ کے ساتھ، اب تک کے لیے اللہ حافظ.